बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लाम एडवाइजर के प्यारे दोस्तों, रमजानुल मुबारक अल्लाह की रहमतों का मौसम बहार है। अगरचे उसकी रहमतें हर आन हर लम्हा उसकी मखलूक पर बिला तफरीक व इम्तियाज बरसती रहती हैं, लेकिन कुछ मखसूस दिन और रात और महीने ऐसे हैं जिनमें अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों पर बेशुमार रहमतें बरकतें नाजिल फरमाता है। दोस्तों, बहार का मौसम आते ही चमन में रूह परवर हवाएं चलने लगती हैं, खुश्क दरख्त हरे भरे हो जाते हैं, फूल खिलने लगते हैं, जिसमें इंसानी की रगों में ताजा खून गर्दिश करने लगता है। माह रमजान इंसानों के लिए अल्लाह की बेपाया रहमतों का मौसम बहार है, जैसा कि ऐलान खुदाबंदी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नास। रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान उतरा लोगों की हिदायत के लिए। प्यारे दोस्तों, वैसे तो रमजान के महीने का हर वक्त ही बाबरकत है, लेकिन इस महीने में सहरो इफ्तार के वक्त की अपनी ही बरकत और अपनी ही फजीलत है। लेकिन अफसोस ये है कि अक्सर लोग इन औकात को या नींद की नजर कर देते हैं या फिर खाने पीने में जाया कर देते हैं। आज की वीडियो में हम उन लोगों की बात करेंगे जो सहरी खाने के बाद सो जाते हैं। सहरी के बाद सोने के क्या नुकसानात हैं आपको बताएंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि हमारी आइंदा वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। प्यारे दोस्तों, सहरी के बाद सोने के नुकसानात भी आपको बताते हैं, लेकिन इससे पहले सहरी की फजीलत को जान लेना और समझ लेना जरूरी है कि अल्लाह ताला ने कौन सी बरकत इस वक्त के साथ जोड़ी हैं। दोस्तों, एक रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी किया करो क्योंकि सहरी करने में यकीनन बरकत है। इसी तरह एक दूसरी रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी के खाने के बारे में फरमाया, बेशक ये बरकत है जो अल्लाह ने तुम लोगों को अता की है, लिहाजा इसे नहीं छोड़ना। दोस्तों, इन अहादीस मुबारका से पता चला कि सहरी करने में बरकत है, इसलिए सहरी छोड़ना सिर्फ मुजायका होने या न होने का नहीं बल्कि इससे बढ़कर है। इसलिए खुसूसी ख्याल रखिए कि सहरी की बरकत से महरूम ना हो, और ये भी समझ लीजिए कि मामला सिर्फ बरकत तक ही महदूद नहीं बल्कि इससे बढ़कर है, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे और अहले किताब के रोजों में फर्क करने वाली चीज सहरी का खाना है। इसी तरह एक दूसरी रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक सहरी करने वालों पर अल्लाह रहमत करता है और अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं। इसी तरह अब्दुल्ला इब्ने उम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी जरूर करो, खाह एक घूंट पानी से ही करो। प्यारे दोस्तों, आपने सहरी की अहमियत और फजीलत के हवाले से ये रिवायात मुलाहिजा की। बाज लोग जो नींद के ज्यादा शैदाई होते हैं और रात को देर से खाना खाकर सो जाते हैं और सहरी के लिए नहीं जागते, वो खुद ही सोच लें कि खुद कितनी बड़ी खैर से महरूम कर रहे हैं। अब बात करते हैं उन लोगों की जो सहरी तो करते हैं लेकिन सहरी के बाद बहुत जल्दी सो जाते हैं। तो ऐसे लोग खबरदार हो जाएं, क्योंकि वो खुद को रूहानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। आइए पहले आपको रूहानी नुकसान के हवाले से आगाह करते हैं। याद रहे कि फुक़हाए किराम ने सुबह के वक्त सोने को मकरूह करार दिया है। अलबत्ता यह समझना जरूरी है कि सुबह के वक्त से क्या मुराद लिया जाएगा, तो इसका तायुन एक दूसरी रिवायत से होता है जिसमें यह कहा गया कि अल्लाह तबारक व तआला सुबह सादिक से लेकर तुलूए आफताब तक मखलूक के लिए रिज्क तकसीम करते हैं। यानी जो लोग इस पूरे वक्त में गाफिल रहते हैं वो रिज्क की बरकत से महरूम रहते हैं। इस हदीस से ये बात मालूम हुई कि ये मुमानियत सुबह सादिक से लेकर तुलूए आफताब तक पूरे दरमियानी वक्त में सोने में है। लिहाजा अगर कोई शख्स नमाज फजर के बाद थोड़ी देर तस्बीहात वगैरह में लगा रहे और सूरज तुलू होने के बाद सोए तो उसके हक में कोई कबाहत व कराहत नहीं रहेगी, क्योंकि बाज बुजुर्गों का इसी तरह का मामूल रहा है। प्यारे दोस्तों, आपने मुलाहिजा किया कि सहरी के बाद का जो वक्त है, जिसे सुबह सादिक का वक्त कहते हैं और फजर की अजान के साथ शुरू होता है, ये वक्त बहुत ही बरकत वाला वक्त है और ये वक्त तुलूए आफताब तक का है और अक्सर लोग सहरी खाने के फौरन बाद दोबारा सो जाते हैं।
بعض تو نماز بھی اذان کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں اور سو جاتے ہیں، جبکہ بعض لوگ مسجد میں نماز ادا کرنے کے بعد سو جاتے ہیں، اور بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو طلوع آفتاب کا انتظار کرتے ہیں اور پھر اشراق کی نماز ادا کرنے کے بعد سوتے ہیں۔ یوں ایک نقصان تو اس وقت کی برکات اور رزق کی برکت سے محروم ہونا ہے، جبکہ دوسرا نقصان اشراق کی نماز سے محرومی ہے، جس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی فضیلت بتائی ہے، جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ جو شخص فجر کی نماز کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھا رہے اور طلوع آفتاب کے بعد مکروہ وقت گزر جانے کے بعد 2 رکعت نماز اشراق ادا کرے تو اس کے لیے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ اور دوستو، سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ کہ ایسا کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا، اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ نبی کی اتباع میں اس وقت کو اللہ کی یاد میں گزارنے کی کوشش کرے، نہ کہ اس وقت کو سو کر غفلت میں گزار دیا جائے۔ پیارے دوستو، آج جتنے بھی لوگ رزق میں بے برکتی کی شکایت کرتے ہیں تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ وہ رزق کی تقسیم کے وقت اس بابرکت وقت میں سو رہے ہوتے ہیں۔ تو چاہیے کہ وقت میں سونے سے اجتناب کیا جائے اور اس وقت کو اللہ کی یاد اور اللہ کی عبادت میں گزارا جائے۔ دوستو چلیے اب آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ ایسا کرنے کے سائنسی نقصانات کیا ہیں۔ تو دوستو، اس گفتگو کا آغاز اس حدیث پاک سے کرتے ہیں جس کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فجر اور اشراق، عصر اور مغرب اور عشاء کے دوران سونے سے باز رہا کرو۔ یعنی ان اوقات میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی سونے سے منع فرمایا ہے۔ تو دوستو، اس فرمان میں بے شمار طبی حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ مثلا آج میڈیکل سائنس نے یہ دریافت کیا ہے کہ کرۂ ارض پر فجر اور اشراق کے دوران آکسیجن کی مقدار سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ اب خود ہی سوچ لیں کہ ہم اگر اس وقت سو جائیں تو ہم اس آکسیجن سے محروم ہو جاتے ہیں اور یوں ہماری طبیعت میں بوجھل پن آ جاتا ہے، ہم آہستہ آہستہ چڑچڑے اور بیزار ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح عصر سے مغرب اور مغرب سے عشاء کے درمیان بھی آکسیجن کم سے کم تر ہوتی چلی جاتی ہے۔ ہم اگر اس وقت میں بھی سو جائیں تو ہمارا جسم آکسیجن کی کمی کا شکار ہو جاتا ہے اور ہم 10 مہلک بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ دمہ بھی ان 10 بیماریوں میں شامل ہے۔ یاد رہے کہ دمے کا تعلق سانس سے ہے اور سانس کا آکسیجن کے ساتھ، اس لیے ہمیں چاہیے کہ یہ اوقات جاگ کر گزاریں۔ اگر آپ ان اوقات میں سونے سے پرہیز کر لیں، چاہے رمضان ہو یا غیر رمضان، تو آپ پوری زندگی صحت مند رہیں گے۔ تجربات اور مشاہدات سے یہ بات واضح ہے کہ ہم اگر ان 3 اوقات میں واک کریں تو ہماری طبیعت میں بشاشیت آ جاتی ہے۔ ان اوقات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارنا چاہیے۔ فجر کی نماز کی پابندی ضرور کریں، رمضان میں بھی اور غیر رمضان میں بھی، اور کوشش کریں کہ اشراق کی نماز سے پہلے نہ سوئیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔